Minister for Commerce. Thank you very much, Honorable Chair. I would like to brief a little bit on this, जहाँ पे Honorable Member ने ये सवाल overall किया है, but बड़ा extensive इसका जवाब है. I don't know आपके पास इतना अभी time होगा नहीं होगा. Briefly जवाब दे दें, अभी तो अब 10 मिनट है. Briefly जी मैं ये बताऊँगा कि different sectors हैं. जिस sectors के हवाले से पाकिस्तान की जो overall trade है, imports हो या exports हो, उनको define हमने किया हुआ है. टेक्सटाइल्स है, मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विस इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर एक जो बहुत बड़ा कंपोनेंट है. पिछले साल पाकिस्तान में एक एग्रीकल्चर में हमने बहुत बड़ा सर्ज देखा एक्सपोर्ट्स का, जो तकरीबन एज़ कम्पेयर टू पिछले साल तकरीबन साढ़े तीन अरब डॉलर का ज़्यादा था. उसमें एक बहुत बड़ा की कंपोनेंट रीज़न ये था कि पिछले 3-4 साल से इंडिया जो है वो मार्केट में इंटरनेशनली राइस एक्सपोर्ट नहीं कर रहा था. हमारे ट्रेडर्स को एक अच्छा मौका मिला, उन्होंने उसको कैपिटलाइज़ किया और तकरीबन कोई 1.5-2 अरब डॉलर्स इजाफा जो कि एक्सपोर्ट है उसमें हमने किया. इसी तरह इसी सेक्टर में मेज़ और हमारा सेसमी सीड जो है, इन दोनों ने कंबाइंड कोई 700-800 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट इन्हांस करके रीजन्स में एक्सपोर्ट किया. इस फिगर को जब हम डालते हैं तो तकरीबन 2.5-3 अरब डॉलर का एक फिगर जो एग्रो साइड में हमें इंक्रीज़ मिला, तो इसने हमें एक एक्सपोर्ट में सर्ज दिया. इस सीज़न ये चैलेंज हमारे लिए इसलिए ड्रॉप की तरफ जा रहा है कि हमारे बाकी जो टेक्सटाइल सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, आईटी सेक्टर है, उसमें हम ग्रोथ अभी भी हमारी अगर बिलो नहीं गई है, कुछ परसेंटेज पे इम्प्रूव पे गई है, लेकिन एग्रीकल्चर साइड हमारा थोड़ा नीचे गया है. और उसकी बड़ी बेसिक वजह है, एक, इंडिया इस गैप के बाद मार्केट में वापस आया है और डिस्काउंट रेट के साथ आया है. अभी मैं ज़मींदार हमारे दोस्त हैं इनसे भी बात कर रहा था कि हमारे ज़मींदार ने जिस रेट पे चावल अगर बेचा है तो इंडिया आज डिस्काउंटेड रेट पे इंटरनेशनल मार्केट में उसको बेच रहा है, जहां छोटा दाना और बासमती है. बासमती में फिर भी हमें थोड़ा स्पेस मिलता है, लेकिन छोटे दाने में कोई ज़्यादा मार्जिन नहीं मिलता और उसमें वो कम्पीट करके मार्केट में ज़्यादा अपनी एक्सेस उसने की है. और उन्होंने अपने मुल्क में तकरीबन कोई 4-5 अरब डॉलर की सब्सिडी भी दी है अपने इस सेक्टर में, ताकि उसकी प्रमोशन हो. तो उस जगह पे हमें एक बहुत बड़ा चैनल आया, ये तकरीबन हमारा ड्रॉप आया. सिमिलरली जब हम सेसमी की तरफ जाते हैं, मेज़ की तरफ जाते हैं और कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की तरफ जाते हैं, वहाँ भी इसी वजूहात की वजह से कमी आई है. ओवरऑल अगर आप हमारे बाकी सेक्टर्स देखें, उनमें हमने ग्रोथ देखी है, उसके अंदर हम इम्प्रूवमेंट देख रहे हैं और उसके अंदर स्टैग्नेशन से जो स्टेबिलिटी हमने पिछले 1-1.5 साल में की है, उसकी ग्रोथ अभी आस्ते आस्ते रीजन्स में बढ़ रही है. बट ये मैं नहीं कहूँगा कि हमारे चैलेंजेस भी नहीं हैं. हमारे डेफिनेटली चैलेंजेस हैं जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, हमारे बिजनेसमैन को और हमारे ट्रेडर्स को आती है. वो हमारे कुछ टैक्स रिजीम के भी इश्यूज़ हैं, लेकिन वो हमारे ऐसी कमिटमेंट्स हैं जो हमने IMF के साथ की हैं, जिनको आप हर 2-3 महीने बाद चेंज नहीं कर सकते. आप एक बिज़नेस टू कैलेंडर ईयर की तरफ एक अपनी पॉलिसी बनाते हैं, उस पॉलिसी में आपने अपनी टैक्सेशन, अपनी पॉलिसी के अंदर जो भी आपने रेवेन्यू एस्पेक्ट को रखा हुआ है, उसकी हमने जो कमिटमेंट की है हम उसको पूरा करने की तरफ जा रहे हैं. बट प्राइम मिनिस्टर साहब इन पिछले तकरीबन 6 महीनों के अंदर कोई 8 हमने ऐसे वर्किंग ग्रुप्स बनाए हैं, जिसमें हमारे कोलीग्स भी यहाँ साथ बैठे हैं, जिनको लीड ही प्राइवेट सेक्टर कर रही है. हमने वो लीड भी प्राइवेट सेक्टर को दी है, जिस सेक्टर को वो प्रपोज भी कर रहे हैं. उसके हम सब सवाल ले लें, बाकी फिर क्वेश्चन हमारा जुम्मे का वक्त हो जाएगा. पाकिस्तान में ट्रेड सबसे बड़ा सब्जेक्ट है और एक आम आदमी से लेके बिजनेसमैन और मेरे ख्याल हमारे मेंबर को भी कंसर्न करता है. तो इसीलिए मैंने शुरू में कहा था कि ये एक बहुत वाइडेस्ट सब्जेक्ट है. इसको आप कूजे में बंद करके किसी को समझाने की कोशिश करेंगे तो वो मुमकिन नहीं होगा. मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारी मैडम है, उन्होंने चूँकि कॉलिंग अटेंशन दी है, तो कभी एज अ स्पेशल इन्विटेशन अगर कॉमर्स की स्टैंडिंग कमेटी में आना चाहेंगी तो वहाँ उनको हम बाकायदा बहुत तफसील के साथ इसके अंदर फर्दर डिलिब्रेशन मैं दे सकता हूँ. थैंक यू जी. आलिया कमरान साहबा टू आस्क वन क्वेश्चन. जी सर, जिस मोहतरम ने फरमाया है कि ये बड़ा लेंथी सब्जेक्ट है, तो सर वाकई इसके ऊपर मेरा एक सवाल तो नहीं बनेगा, लेकिन मैं मुख्तसर सवाल इनसे पूछूंगी. सर ये 3 असम्बलियाँ हैं जो मैं यही सब कुछ सुनती आ रही हूँ. हमने उड़ान पाकिस्तान के अंदर ये ऐलान किया कि हमारी बरामदात जो हैं वो इस हुकूमत के अख्ताम तक, यानी जब असम्बली पूरी होगी अपनी मदद करेगी, तो वो 60 बिलियन तक जो है सर हम इसको लेके जाएंगे, डॉलर्स तक.
تو محترم میرا جو چند چیدہ سوالات ہیں وہ یہ کہ ایک تو اس سال کے ایک ہی رکھیں جی، باقی 3 کوشچنز بھی ہم نے لینے ہیں جی سر، اسی سے متعلق ہے نا چند سوالات، مطلب چند سر ایک لائن میں کمپلیٹ کر ٹائم پورا ہو جائے گا، ابھی جمعے کا وقت جی سر، اس میں یہ کہ 2 سال کے اندر حکومت نے اگر 60 بلین کا وہ دعویٰ کر رہی ہے ڈالرز کا بڑھانے کی برآمدات، تو 2 سال کے اندر خاص طور پر کیا وہ مطلب برآمدات کو بڑھانے میں انکریز کتنا اضافہ ہوا سر؟ ایک دوسرا یہ کہ 1 سال کے اندر آپ برآمدات کتنی بڑھانے جا رہے ہیں، مطلب اس سے بھی اندازہ آپ کو ہو جائے گا۔ اور سر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ چیلنجز آپ نے خود کہا کہ ہمیں درکار ہمارے ہیں، تو اس کو حل کرنے کے لیے سر کس نے کوششیں کرنی ہے؟ وہ تو حکومت نے ہی کوششیں کرنی ہیں۔ تو سر اگر اس کو جی جامع جی میں آپ کی جی بالکل بات سے بہت اتفاق بھی کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ میں اس کی وضاحت بھی یہی ہے، یہ اقدامات صرف حکومت پلان نہیں کری، اس کی امپلیمنٹیشن کے اندر بہت سارے سیکٹرز میں کر بھی چکی ہے۔ اگر آپ کی ٹیرف ریشنلائزیشن کی اگر آپ بات کرتے ہیں، بجلی کے نرخوں کی بات کرتے ہیں، اسی طرح ہماری جو نئی انڈسٹریل پالیسی ہے، اسی طرح ہماری باقی پالیسیز ہیں جو کہ پورے اوور آل ٹریڈ کو بینیفٹ کرے گی، اسی طرح آپ ہمارا ایک سیکٹر ہے جسے ہم ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ فنڈ کہتے ہیں، جہاں سے ایکسپورٹرز کو 0.25% ان سے چارج کیا جا رہا تھا، انہی کی ڈیمانڈ پہ ہم نے اس کو ختم کیا، جو ایک بینیفٹ ایکسپورٹرز کو جا رہا ہے۔ ای ایف ایس کا جو ہمارا ایک اسکیم تھی جس میں ہمارے را مٹیریلز کے اوپر لوکل جی ایس ٹی بھی تھی، لیکن فورن جو باقی امپورٹس لاتے تھے اس کے اوپر نہیں تھی، اس کو ریشنلائز کر کے سب کے لیے ایک برابر پلیٹ فارم کیا ہے۔ تھینک یو، اور بھی 2 کوشچن لے لیں جی، مکمل کر لیں۔ ایک آخر میں بات کہوں گا، یقینی طور پہ ہم نے $60 ارب کا ہدف بنایا ہے، اس کے ساتھ ساتھ لیکن ہم نے یہ چیزیں بھی بتائی ہیں کہ ہم ان سارے چیزوں کے اوپر جب کام کریں گے، کچھ آپ کے ایسے پیرامیٹرز ہیں جن کو اگر آپ کور نہیں کرتے تو ہدف کی طرف جانا آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن ان اہداف کو بھی ہم ساتھ ساتھ ایڈریس کریں، جس میں نے بجلی کی بات کی، ٹیکس رجیم کی میں نے بات کی ہے، جی ایس ٹی کی بات کی ہے، فیسیلیٹیشن ہے، ایز آف بزنس ہے، ٹیرف ریشنلائزیشن ہے، اور اسی طرح ٹریڈ ڈپلومیسی ہے، اور پاکستان کے جو برانڈنگ ہیں، پروڈکٹس ہے، ایگریکلچر، ان سب کی طرف ہے۔ سو میں آپ کو صرف یہ بات کہوں گا کہ اگر آپ یقینی طور پہ تفصیلی طور پہ اس کو جب پورا سنیں گی تو ادھر آپ کے بہت ساری چیزوں میں جس میں وضاحتیں ضرورت بھی ہیں اور ایکسپلینیشنز بھی ہیں، وہ آپ کی طرف کلیئرٹی لائیں گے۔ ادروائز جب شاہدہ بیگم صاحبہ ٹو آسک 1 کوشچن، ناٹ پریزنٹ۔ نعیمہ کشور خان صاحبہ ٹو آسک 1 کوشچن۔ صاحب منسٹر صاحب آفر بھی کرے، آپ بھی کہہ رہے ہو ٹائم کی کمی ہے، تو اگر کمیٹی میں اس کو ریفر کریں ایک پازیٹیو نوٹ پہ، تو اس پہ ہم تفصیلی ادھر بات کر سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر آپ کہتے ہو کہ کویسچن کرو تو میں پھر کویسچن کر لوں، اگر کمیٹی کو میں نہیں جا رہا تو۔ جیسے منسٹر صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ کمیٹی میں لے آئیں، تو کمیٹی میں لے جائیں، ادھر ہم اس پہ تفصیلی کر لیں گے۔ جی کمیٹی میں بات کر لیں گے، منسٹر صاحب نے آلریڈی آپ کو کہا ہے کمیٹی میں یہ اس کو ڈیٹیل بات کریں گے انشاءاللہ۔ عثمان بادینی صاحب ٹو آسک 1 کوشچن پلیز۔ شکریہ جی، منسٹر صاحب نے بڑے تفصیل سے بات کرنے کی کوشش کی، انشاءاللہ کمیٹی میں بات ہوگی۔ صرف میرا ایک ریکویسٹ تھا کہ گوادر پورٹ، کراچی پورٹ اور کوئٹہ ڈرائی پورٹ اور تفتان ڈرائی پورٹ پہ جو لائسنس ایف بی آر ایشو کر رہا ہے کسٹم والوں کو، کسٹم ایجنٹس کو، پچھلے 1 سال سے کوئی بھی لائسنس ایشو نہیں ہوا، کہ اس کی وجوہات کیا ہے؟ کیونکہ لائسنس پبلک کے پاس ہوں گے تو یہی بزنس مین ایکسپورٹ کریں گے، اور پچھلے 1 سال سے گوادر سے کوئی ایک بھی لائسنس ایشو نہیں ہوا، اور نہ ہی کوئٹہ ڈرائی پورٹ پہ ہوا، نہ تفتان ڈرائی پورٹ پہ ہوا۔ کیا منسٹر صاحب اس کے بارے میں کچھ کہہ سکیں؟ جی جمال خان صاحب۔ میں یہ تھوڑی سی اس میں کلیئرٹی لے آؤں کہ یہ ٹوٹل سبجیکٹ ایف بی آر اینڈ منسٹری آف فائنانس سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ یہ سبجیکٹ ایف بی آر کا جو ہے وہ اس کے متعلق میں آپ کو نہیں بتا سکوں گا۔ تو یہ اگر کیونکہ مشترکہ ان کی پارٹی نے یہ کالنگ اٹینشن کیا ہے تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں ایز اے ہول جائیں گے تو وہاں ان سب چیزوں کی وضاحت ان کو بہت آرام سے اور بہت تفصیلاً بھی مل جائے گی، اور جہاں ایف بی آر ریلیٹڈ میٹر ہے اگر اس کو اگر وہ ریفر کرنا چاہیں اور اگر کسی کویشچن آنسر سیشن کے اندر بھی آپ رکھنا چاہیں تو اس کی آپ کو کلیئرٹی آ جائے گی کہ وہ جو لائسنسز ہیں جن کے اندر اگر بندش ہے اور جن کو نہیں دی گئی ہے کیا وجوہات ہیں، وہ بھی کلیئرٹی کے ساتھ آ جائیں گے۔ منسٹر صاحب خود کیونکہ فرما رہے ہیں تو لہٰذا اس کالنگ اٹینشن کو ہم اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر کر دیں گے، جو آنریبل ممبرس ہیں ان کو ڈیٹیل بریفنگ وہاں مل جائے گی انشاءاللہ۔